अस्सलाम वालेकुम लतीफ़ प्रो टीवी के मोहतरम नाजरीन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है और आपकी कब्र और हज़रत इसहाक व याकूब अलैहिस्सलाम की कब्रें इस इमारत में हैं जहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जबरून के इलाके में बनाई थी, और यही वो शहर है जहाँ आज तक अल खलील के नाम से मशहूर है। और ये बात बनी इसराइल के ज़माना से जो है आज तक तवातर के साथ जमात दर जमात जो है नकल होती चली आ रही है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र खलील शहर में है। बाकी किसी जगह शहर के तयन के बारे में कोई रिवायत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं, लिहाजा इस पूरे इलाके का ख्याल रखना चाहिए और इसका एहतराम करना चाहिए और आस पास ज़मीन खोदने से परहेज करना चाहिए। मुबादा कहीं ऐसा ना हो कि वहाँ इब्राहीम अलैहिस्सलाम अम्बिया की औलाद में से किसी की कब्र ज़मीन खोदने से जो है निकल आए और उसकी बेहुरमती हो, तो लिहाजा उससे जो है बचना चाहिए। तो लिहाजा इब्ने ऊसा करने वहम बिन मंबा तक अपनी सही सनद से बयान करते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र से जो है एक पत्थर मिला जिसके ऊपर ये अशार लिखे हुए थे, जिसके उम्मीद ने उसकी तारीकियों में छोड़ दिया हो और उसके वक़्त मुकर्रर आ गया हो वो मर जाएगा, और जिसकी मौत करीब आ गई उसको उससे जो है छुटकारा के लिए कोई हीला और तदबीर काम न देगी। और बाद वाला शख्स कैसे जिंदा रह सकता है जबकि उससे पहला शख्स मर चुका है, और आदमी के साथ कब्र में कोई चीज़ साथ न होगी सवाए उसके अमल के। जी मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक दिखाएंगे और उसके बाद जो है हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक दिखाएंगे और उसके बाद जो है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का रोज़ा वो दिखाएंगे और उसके बाद जो है हज़रत सारा अलैहिस्सलाम जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी थी उसका रोज़ा दिखाएंगे और उसके बाद जो है सलाहुद्दीन अयूबी का बना हुआ मिंबर जो मस्जिद इब्राहीमी में पड़ा है वो दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात ये करते हैं कि ये इलाका और मुल्क कौन सा है। तो लिहाजा पहले सबसे जो है ये मुल्क फ़लस्तीन का होता था, जहाँ पर जो है यरूशलेम के इलाके में जो है हज़रत इब्राहीम और हज़रत इसहाक और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम और देगर जो है अम्बिया कराम की कब्रें थी। तो लिहाजा अब फ़लस्तीन से जो है ये इलाका छिन चुका है और ये जो है यरूशलेम का इलाका जो है इसराइल के कब्ज़े में चला गया है और इसराइल का जो है ये मुल्क बनता है और जबरून का शहर और जो अब मौजूदा नाम है इसका जो है अल खलील के नाम से जो है ये मशहूर है। तो लिहाजा ये जो है यहूदियों के कब्ज़े में तमाम इलाका चला गया है। तो इसके बाद जो है मज़ीद आगे हम आपको जो है वीडियो दिखाते हैं। दुरूद पाक इब्राहीमी पढ़ कर जो है ज़ियारत करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो ये असल कब्र है जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, जिसको बापुल अम्बिया कहा जाता है और तमाम अम्बिया कराम का जो है इसको बाप शुमार किया जाता है। और ये रोज़ा जो आपको सामने नज़र आ रहा है ये हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम का है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, और इसी हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से बनी इसराइल के जो है जितनी भी नस्ल बढ़ी और आगे फैली, और ये इसराइली भी जो है इनको अपनी जो है हज़रत इसहाक और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से अपने आप को शुमार करते हैं। और ये दाएं हाथ पर सब्ज़ रंग का जो दरवाज़ा आपको नज़र आ रहा है ये हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का रोज़ा है, लेकिन बदकिस्मती से इसको खोला नहीं जाता और इसके अंदर मुसलमानों को जाने की इजाज़त नहीं है। और सीधा रास्ता जो आपको नज़र आ रहा है जो है मस्जिद इब्राहीमी में जाता है और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम और बाकी अम्बिया कराम के रोज़े की तरफ जाता है। जी मेरे प्यारे दोस्तों, ये सब्ज़ रंग का जो रोज़ा आपको नज़र आ रहा है ये हज़रत सारा अलैहिस्सलाम का रोज़ा है और इसके अंदर जो कब्र हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की मौजूद है और ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी है और ये उसके जो है कब्र और रोज़ा मुबारक है। जी मोहतरम नाजरीन, ये मिंबर जो आप देख रहे हैं ये सलाहुद्दीन अयूबी ने जो है बनवा कर मस्जिद इब्राहीमी में रखा था और एक दूसरा भी बनवा कर जो है ये मस्जिदुल अक्सा में रखा गया था, और ये दोनों जो है मिंबर इराक के मुल्क से जो है बनकर आए थे। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों ये जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है इराक के मुल्क में पैदा हुए और इसका जो है वालिद इसका बाप वो जो है एक मुजस्मा साज था और वो जो है बुत तराश था। तो उसने के घर में जो है ये पैदा हुआ और जब ये जवान होने लगा तो इसके वालिद ग्रामी ने जो है कहा
کہ آپ میرے کاروبار میں شرکت کریں اور آپ بھی مجسمہ ساز بنیں، اور ان بھگوانوں کو اور ان بتوں کو ہم تراشیں گے اور ان کو بازار میں بیچیں گے۔ تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے غور سے ان کو دیکھا اور کہا کہ یہ تو پتھر کے ہیں اور یہ خدا نہیں ہو سکتے، یہ اللہ نہیں ہو سکتے اور یہ بھگوان نہیں ہو سکتے، تو یہ جو ہے کوئی ڈرامہ بازی چل رہا ہے، تو لہٰذا میں ان کو نہیں مانتا۔ تو ایک دفعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے جو ہے ایک مجسمہ بنا کر دیا کہ فلاں محلے میں جو ہے آپ دے کر آئیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے اس کے گلے میں رسی ڈال کر اس کو گھسیٹتا ہوا، گندی نالیوں سے جو ہے گھسیٹتا ہوا ان کے پاس لے گیا، اور وہ لوگ جب ہندوؤں نے دیکھا کہ یہ ہمارے بھگوان کو ایسے جو ہے گھسیٹتا ہوا لایا، تو وہ بہت زیادہ ناراض ہو گئے، اور انہوں نے جو ہے نمرود کی حکومت تھی، تو انہوں نے جو ہے نمرود کو شکایت کی کہ یہ جو ہے ابراہیم ہے، یہ اس کے والد سے کہیں کہ اس کو جو ہے کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ تو پھر اس کے والد نے جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈانٹا اور سمجھایا کہ یہ ہمارے بھگوان ہیں، یہ اللہ ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں ان بھگوانوں کو اور ان جھوٹے خداؤں کو اور ان پتھر کے بتوں کو میں نہیں مانتا۔ تو ایک دن جو ہے وہ سب لوگ جو ہے چلے گئے کسی میلے میں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پیچھے چھوڑ گئے اور کہا کہ آپ نے جو ہے ان بھگوانوں کا اور اپنے گھر کا بھی جو ہے آپ نے نگرانی کرنی ہے۔ تو جب وہ سب چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے کلہاڑے سے تمام بت جتنے بھی جو ہے خانہ کعبہ کے اندر رکھے گئے تھے سب کو توڑ دیا، اور ان کے بڑے بت کے کاندھے پر جو ہے اس نے کلہاڑا رکھ دیا۔ اور جب وہ سب واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ یہ کیا ہو گیا ہے کہ یہ سب ٹوٹے ہوئے ہیں اور ایک بڑے بت کے کاندھے پر کلہاڑا رکھا ہوا ہے۔ تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ نے جو ہے یہ کیا کر دیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے تو پتہ نہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ آپس میں لڑ پڑے ہوں اور بڑے جو ہے بھگوان نے چھوٹے بھگوانوں کو مار ڈالا ہو اور توڑ دیا ہو۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو جو ہے پتھر کے بنے ہوئے ہیں، یہ ایک دوسرے کو مار نہیں سکتے اور یہ حرکت نہیں کر سکتے اور یہ کچھ ایک دوسرے کا نفع نقصان نہیں کر سکتے۔ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے پکڑ لیا اور کہا کہ جب یہ ایک دوسرے کا فائدہ اور نقصان نہیں کر سکتے تو یہ آپ کے کیسے خدا ہو سکتے ہیں؟ تو آپ بھی جھوٹے اور آپ کے بھگوان بھی جھوٹے۔ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے حضرت نمرود کے جو ہے سامنے لایا گیا، اور نمرود کو کہا کہ اس نے جو ہے ہمارے بھگوانوں کو جو ہے توڑا ہے، تو آپ اس کو سزا دیں۔ تو اس نے جو ہے بہت بڑا جو ہے آگ کا ایک لاوا بنوایا، اور اس لاوے میں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھینکا گیا تو 40 دنوں کے بعد اس لاوے سے اور اس آگ کے انگاروں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام زندہ نکل کر نمرود کے پاس چلے گئے اور کہا کہ دیکھیں میں اگر جھوٹا ہوتا تو اس آگ میں جل کر راکھ ہو جاتا، تو میں سچا ہوں تو وہ آگ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے لیے جو ہے ٹھنڈی کر دی۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، اور اس کے بعد جو ہے دعا مانگی کہ اے اللہ، اس اللہ کے گھر بنانے کے جو ہے وسیلے سے جو آپ کا جو ہے آخری نبی آنا ہے وہ میری ہی جو ہے پوشت سے ہو۔ تو اس کے بعد جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا سے پیدا ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے حضور خود بھی کہتے تھے کہ میں دعائے ابراہیمی ہوں۔ تو اس کے بعد جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے، تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام باپ الانبیاء کہا جاتا ہے ان کو۔ تو لہٰذا پیارے دوستو، آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ نے لائک کرنی ہے، اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں جو ہے دینا مت بھولیں۔ تو جو دوست چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں تاکہ مزید اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو موصول ہوں۔ تو لہٰذا اپنا بھی خیال رکھیں اور ان لوگوں کا بھی ضرور خیال رکھیں جن کا کوئی خیال رکھنے والا نہیں ہے۔ تو ملتے ہیں شاندار کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک جو ہے دیکھنے اور سننے والوں کو ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب۔